बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदेद। दोस्तों, अफगानिस्तान पर हमला पाकिस्तान की सरजमीन से हुआ। अफगान वजीर दिफा ने पाकिस्तान के साथ तबले जंग बजा दिया, जबकि भारतीय खुफिया एजेंसी अपने घनौने मंसूबे में कामयाब हो गई। पाक फौज का एक और नया इम्तिहान शुरू हो गया है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें। शेयर और लाइक करने के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज को सलाम का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों, गुज़िश्ता रोज अफगानिस्तान के वजीर दिफा मौलवी मोहम्मद याकूब ने इल्जाम आयद किया कि उनकी मालूमात के मुताबिक अमरीकी ड्रोन पाकिस्तान के रास्ते अफगानिस्तान में दाखिल हो रहे हैं और इस तरह के हमलों के लिए पाकिस्तान की फिजाई हुदूद इस्तेमाल हो रही है। दोस्तों, इतवार के रोज अफगानिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कारी फसीहुद्दीन फितरत और वजारत दिफा के तर्जुमान मौलवी अनायतुल्लाह ख्वारज़मी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए तालिबान हुकूमत के वजीर दिफा ने पाकिस्तान पर इल्जाम लगाया कि हम पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं कि वो अपनी फिजाई हुदूद हमारे खिलाफ इस्तेमाल न होने दे। अगरचे मौलवी मोहम्मद याकूब ने अपने इल्जाम के हक में कोई ठोस शवाहिद पेश नहीं किए, ताहम उसने कहा कि अमरीका ने इनखला के वक्त हमारे रडार सिस्टम को भी तबाह कर दिया था, लेकिन इसके बावजूद ऐसी इत्तलात हैं कि अमरीका पाकिस्तान की फिजाई हुदूद इस्तेमाल कर रहा है। दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि कुछ अरसा कबल अलकायदा के सरबराह अयमन अज़्ज़वाहिरी अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में एक अमरीकी ड्रोन हमले में मारे गए थे। अमरीकी सदर जो बाइडन ने खुद उसकी हलाकत की तस्दीक की थी और उस हमले के बाद ये इल्जामात सामने आए कि इस मकसद के लिए पाकिस्तान की फिजाई हुदूद इस्तेमाल की गई। ताहम पाकिस्तान की हुकूमत और फौज ने उन इल्जामात की सख्ती से तरदीद की थी और ये मौक़िफ़ दिया था कि पाकिस्तान ने किसी मुल्क को भी इस मकसद के लिए अपनी फिजाई हुदूद इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी। दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर भी पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान समेत अपोजिशन के सियासी रहनुमाओं ने भी इस कार्रवाई के बाद हुकूमत और फौज पर इस हवाले से तनकीद की थी और ये वजाहत मांगी है कि इस सिलसिले में अमरीका से कोई खुफिया मुआहदा हुआ है तो उसकी तफसीलात सामने लाई जाए। ताहम अयमन अज़्ज़वाहिरी की हलाकत के बाद जब पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ड्रोन हमले से मुतल्लिक सवाल किया तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की फिजाई हुदूद इस्तेमाल नहीं हुई। इस तरह दफ्तर खारजा और पाकिस्तानी फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR ने भी इसी मौक़िफ़ की तायद की। दोस्तों, अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान पर यह संगीन इल्जाम लगाया गया है जो कि पाकिस्तान की जानिब से इसकी तरदीद की जा चुकी है, लेकिन दोस्तों यूँ लग रहा है कि पाकिस्तान की दहलीज पर एक और दहशत गर्दी की जंग शुरू होने वाली है। उसकी वजह यह है कि अफगानिस्तान में भारत अपने मज़मूम मकासद समेत पहुंच चुका है। आपको याद होगा कि इसी वज़ीर दिफा मुल्ला याकूब की जानिब से कुछ अर्सा पहले बयान दिया गया था जिसमें उन्होंने कहा था कि वो भारत के साथ हर तरह से ताल्लुकात बहाल करने के लिए तैयार हैं, यहाँ तक कि वो अपनी फौज को भी वहाँ ट्रेनिंग पर भेजने के लिए तैयार हैं। हालांकि पाकिस्तान की जानिब से अफगान तालिबान को उनकी फौज को ट्रेन करने के हवाले से ऑफर दी गई थी, लेकिन उन्होंने कहा था कि हम किसी भी मुल्क से अपनी फौज की ट्रेनिंग के हवाले से कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेंगे और न ही कहीं से उनकी ट्रेनिंग करवाएंगे, हम अपनी ट्रेनिंग खुद करेंगे। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान ने अफगान तालिबान की हुकूमत की हर तरह से मदद की, हर लिहाज से उन्हें सपोर्ट किया। जिस तरह से अफगानिस्तान से अमरीकी फौज के इनखला में पाकिस्तान ने किरदार अदा किया वो भी सबके सामने है और पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर कहा था कि पाकिस्तान किसी दूसरे मुल्क की जंग नहीं लड़ेगा और न ही पाकिस्तान किसी दूसरे की जंग का हिस्सा बनेगा। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि दोहा मुआहदे के तहत अफगान तालिबान ने अमरीका समेत खित्ते के तमाम ममालिक के साथ वादा किया था कि वो अपनी सरजमीन किसी भी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देगा। लेकिन आपने देखा कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान, जो कि पाकिस्तान में दहशतगर्द तंजीम है और पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दाना हमलों में मुलविस रही है, पाक फौज पर हमलों में मुलविस रही है। जब पाकिस्तान की जानिब से कहा जाता है कि आपने वादा किया था कि अफगानिस्तान की सरजमीन किसी दूसरे मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी, तो पाकिस्तान ने सबूत भी फराहम किए कि अफगानिस्तान की सरजमीन से पाक फौज पर हमले हो रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी हो रही है। CPEC मंसूबे को सबूताज करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन अफगान तालिबान अपनी कही हुई बात से मुकर गए और उन्होंने कहा कि आप TTP से बातचीत करें, हम उनके खिलाफ एक्शन नहीं लेंगे। दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं है कि अफगान तालिबान की छतर छाया के अंदर इस वक्त दहशतगर्द तंजीमें मुनज़्ज़म हो रही हैं और अफगानिस्तान के अंदर भारत की जानिब से उन्हें मुकम्मल सपोर्ट और ट्रेनिंग फराहम करने का सिलसिला एक बार फिर शुरू कर दिया गया है। अफगानिस्तान के वज़ीर दिफा की जानिब से ये कहना कि हमें सोर्सेज से पता चला है, तो वो हर किसी को पता है कि वो सोर्सेज कौन से हैं। भारत की जानिब से उन्हें कहा गया है और भारतीय मीडिया की जानिब से जिस तरह से
امریکہ نے افغانستان میں ڈرون اٹیک کیا تھا تو انہوں نے آسمان سر پہ اٹھا لیا تھا کہ دیکھیں پاکستان کی سرزمین سے افغانستان میں حملہ ہوا ہے. افغان طالبان کے ساتھ پاکستان نے وعدہ کیا تھا لیکن پاکستان وعدے سے مکر گیا ہے. ایک بار پھر امریکہ کو اپنی سرزمین حملوں کے لیے دے دی ہے. تو بھارت جو کہ فیک ٹیکنالوجی کے حوالے سے کافی زیادہ مشہور ہے، اس کی جانب سے اب افغان طالبان کو اکسایا گیا ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف بیان دیں اور کہیں کہ امریکہ کی جانب سے افغانستان میں ڈرون اٹیک پاکستان سے کیا گیا. دوستو پاکستان کی جانب سے واضح طور پر اس کا شدید رد عمل دیا گیا اور کہا گیا ہے کہ کسی ثبوت کی غیر موجودگی میں جس طرح کا اعتراف افغان وزیر نے بھی کیا، اس قسم کی قیاس آرائیوں پر مبنی الزامات انتہائی افسوسناک ہیں. اس سے تعلقات خراب ہوں گے. پاکستان کے دفتر خارجہ کے ترجمان نے یہ بھی کہا کہ پاکستان تمام ریاستوں کی علاقائی سالمیت اور خود مختاری پر یقین رکھتا ہے اور ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے. انہوں نے افغان حکام پر بھی زور دیا کہ وہ افغانستان کی جانب سے کیے گئے اس عالمی وعدے کو پورا کریں کہ وہ اپنی سرزمین کو کسی بھی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے. دوستو اگر اس کے بعد بھی افغانستان کی سرزمین پر ڈرون اٹیک ہوتا ہے، جو کہ چاہے قطر سے اٹیک ہوتا ہے یا کسی بھی دیگر وسطی ایشیائی ممالک سے ہوتا ہے، تو افغان طالبان کی جانب سے اس کا الزام پاکستان پر عائد کیا جائے گا اور دہشت گرد تنظیموں کو پاکستان کے خلاف حملوں کے لیے کھلا چھوڑ دیا جائے گا اور اس کے بعد پاکستان کو ایک نئی جنگ کا سامنا ہوگا. پاکستان کی مسلح افواج کو ایک نئے امتحان سے گزرنا پڑے گا. دوستو موجودہ پاکستان کی حکومت نے اس حوالے سے بالکل اقدامات نہیں کیے. یہ پاکستان کی خارجہ محاذ پر بڑی ناکامی ہے کہ پاکستان کا ہمسایہ ملک، جس کے بارے میں پاکستان کے وزیر داخلہ نے تو یہ تک کہہ دیا تھا کہ ہمارا دشمن ملک افغانستان، جبکہ دوسری جانب وزیر خارجہ نے پوری دنیا کا دورہ کیا لیکن افغانستان کے دورے پہ نہ گئے. تو اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ اس حکومت نے افغان طالبان کو دور کرنے میں اور بھارت کو افغان طالبان کے نزدیک ہونے کا موقع فراہم کیا ہے. دوستو حالانکہ ہم نے مشکل ترین حالات کے اندر افغانستان کی ہر طرح سے مدد کی ہے، تقریباً 50 لاکھ کے قریب افغانیوں کو ہم گزشتہ 4 دہائیوں سے پال رہے ہیں، لیکن افغانستان کی سرزمین سے پاکستان کے لیے ٹھنڈی ہواؤں کی بجائے ہمیشہ ہی اس طرح کی چیزیں سامنے آتی ہیں کہ جس سے تعلقات میں کشیدگی رہے. اور دوستو آپ کو پتا ہے کہ جس طرح سے پاکستانی فوج کی جانب سے فینسنگ لگائی گئی اور فینسنگ کو مختلف جگہوں سے ہٹانے کی افغان طالبان کی حکومت میں ہی کوشش کی گئی، پر لیکن اس کے باوجود پاکستان کی مسلح افواج نے بڑا پروفیشنل ہونے کا ثبوت دیا اور معاملات کو کنٹرول میں رکھا. دوستو اب صورتحال یہ ہے کہ افغانستان کی جانب سے پاکستان پر لگایا جانے والا یہ الزام انتہائی سنگین ہے. ہمارے اپنے شہری شہید ہوتے رہے ہیں. اس سے پہلے ہم نے امریکی جنگیں لڑنے کی بھاری معاشی اور جانی قیمت ادا کی. ہمیں ایسی دوسری جنگ میں نہیں گھسیٹا جا سکتا. دوستو یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ تحریک انصاف کی رہنما اور سابق وفاقی وزیر شیریں مزاری نے کہا ہے کہ پاکستان کے دفتر خارجہ اور ISPR سے وضاحت کی ضرورت ہے کہ آیا ہم نے ڈرون اور فلائٹس کی اجازت دینے کے لیے امریکہ کے ساتھ کوئی دوبارہ معاہدہ تو نہیں کیا. دوستو واضح رہے کہ گزشتہ سال افغانستان سے امریکی انخلاء کے دوران صدر جو بائیڈن نے عہد کیا تھا کہ ان کی انتظامیہ طالبان کی قیادت والی نئی حکومت کو افغانستان میں دہشت گردوں کی محفوظ پناہ گاہ بنانے کی اجازت نہیں دے گی. جو بائیڈن کے ایک مشیر نے کہا تھا کہ امریکی انخلاء کے بعد سے ہی امریکی جاسوس افغانستان پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں. القاعدہ کے رہنما آہستہ آہستہ ملک میں واپس آ رہے ہیں. اور دوستو جس طرح سے بھارت اپنے قونصلیٹ خانے وہاں پہ کھول رہا ہے، جس طرح سے دوبارہ سے اپنا اثر و رسوخ میڈیا کے ذریعے وہاں پہ بڑھا رہا ہے، اس سے صاف پتہ چل رہا ہے کہ پاکستان کی سابقہ حکومت کی جانب سے کی جانے والی کوششوں کو اس امپورٹڈ سرکار نے ناکام بنا دیا ہے اور اپنی غلط پالیسیوں کی وجہ سے اپنا مغربی بارڈر، جس کے بارے میں ہم یہ سوچ رہے تھے کہ افغان طالبان کے آ جانے کے بعد ہمارا یہ بارڈر محفوظ ہو جائے گا، اب وہ دوبارہ سے ایک دفعہ بدامنی کا شکار ہونے کی جانب بڑھ رہا ہے. دوستو اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام. اللہ وارث.